मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, वतन अज़ीज़ में इन दिनों जो प्रोटेस्ट चल रहा है, जो एहतजाजी तहरीक चल रही है, वो तहरीक इंसाफ और इमरान खान की ज़ेर सदारत की सरबराही में यह एहतजाज हो रहा है। चाहे वो जेल में बैठा हो, मगर उसके मरीज बिमा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर साहब की क़ियादत में कौम को एक ताज़ा दम सिपह सलार मिल चुका है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम आपको सिर्फ एक मुनाफ़िक़त या दोगलापन आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त इस्लामाबाद का डी चौक हो, तरनोल हो और इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाका जात हों या पंजाब के मुख्तलिफ इलाका जात हों, कभी आप सड़कों पर जाकर देखें वो मैदान जंग का एक समा और मैदान जंग के बाद के हालात आपको सड़कों पर नज़र आएंगे। कहीं डी चौक पर सरसब्ज़ दरख्तों को जो आग लगाई तहरीक इंसाफ ने, उनके असरात आपको सामने नज़र आएंगे। जले हुए सरसब्ज़ दरख्त मुर्दा हालत में आपको मिलेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, कहीं पत्थर बिखरे पड़े हैं, कहीं लाठियाँ बिखरी पड़ी हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, चंद साल पहले तहरीक-ए-बैक ने जो अपने आप को सियासी जमात भी कहलाती है और मजहबी जमात भी कहलाती है, ये उस वक़्त की बात है जब मोहतरम इमरान खान साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। उनके दौरे हुकूमत में लाहौर से उन्होंने एक रैली निकाली जो मुसल्लह थी। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उस रैली निकालने के सूरत में 9 और 10, 11 के पुलिस की लाशें उठानी पड़ीं और लाखों अफराद को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज की सूरत हाल और तहरीक-ए-बैक की रैली की सूरत हाल, प्रोटेस्ट का हाल तकरीबन एक जैसा है और एक जैसे ही मोराल रखते हैं, एक जैसे ही कारकुन जज्बा और शौक रखते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उस मौका पर जो हमारे मुर्शद, जो सियासी मुर्शद भी कहलाए जाते हैं, जो रूहानियत के हसार में रहते हैं, रूहानियत की आईनी दीवार के पीछे रहते हैं, चाहे वो जेल में हों, चाहे जहाँ भी हों, वो हाजिर भी हो सकते हैं और गायब भी हो सकते हैं। उसकी पुश्त पर जेल में बैठी एक रूहानी शख्सियत उसकी अपने मौकलों के ज़रिए हिफाजत कर रही है और उसका वादा है मुर्शद से अभी हालात तंग हैं, हालात आसान होंगे, आप इक़्तिदार में आएंगे और अपने दुश्मनों से गिन गिन कर बदले लेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आइए आज हम आपको चंद साल पहले जब तहरीक-ए-बैक ने एक एहतजाजी रैली निकाली, प्रोटेस्ट किया, एहतजाज किया, मुल्क गिर एहतजाज किया, तो उस मौका पर उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने क्या ख़िताब किया
اور آج کے حالات بھی آپ سامنے رکھیں۔ کیا اس وقت کے حالات اور آج کے حالات ایک جیسے نہیں؟ میرے عزیز دوستو، یہ تنظیم صرف ووٹ بینک بنانے کے لیے اپنا احتجاج کر رہے ہیں۔ میں ان تمام عناصر سے اپیل کرتا ہوں، ریاست سے مت ٹکرانا۔ میں آپ سے یہ بھی اپیل کرتا ہوں، اس ملک کی خاطر جو مشکل حالات سے نکل رہا ہے، اور اللہ کا شکر ہے آگے اچھا وقت آ رہا ہے، آپ اپنی سیاست چمکانے کے لیے، اپنے ووٹ بینک کے لیے اس ملک کو نقصان نہ پہنچائیں۔ اگر آپ یہ کریں گے تو میں آپ پر یہ وعدے کر دوں، ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرے گی، لوگوں کی جان مال کی حفاظت ریاست کرے گی۔ ہم کوئی تھوڑ پھوڑ نہیں ہونے دیں گے، ہم کوئی ٹریفک نہیں رکنے دیں گے۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، ریاست کو ادھر تک نہ لے کر جائیں کہ وہ مجبور ہو اور ایکشن کے لیے تیار ہو۔ پاکستان پائندہ باد۔ میرے عزیز دوستو، یہ الفاظ آج سے چند سال پہلے وزیر اعظم عمران خان کے زبان مبارک سے نکلے۔ یہ جو الفاظ نہ تو زرداری کے منہ سے نکلے، نہ شہباز شریف کے منہ سے نکلے، نہ ہی کوئی یہ تازہ خطاب ہے۔ میرے عزیز دوستو، آپ نے گزشتہ چند دنوں میں جب خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ گنڈا پور نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اسلام آباد چوک پر، جو ڈی چوک کے نام سے مشہور ہے، حملہ کیا، تو میرے عزیز دوستو، یہ بیان ان حالات پر بھی فٹ بیٹھتا ہے۔ آج ہمارا مقصد صرف آپ کے سامنے دوگلا پن اور اپنے پروٹیسٹ احتجاج کے لیے اور بیانیہ بناتے ہیں، کسی اور سیاسی جماعت یا مذہبی جماعت کے لیے کوئی اور بیانیہ بناتے ہیں۔ خدارا ہمارا مرشد اپنی قول و فعل کے مطابق چلے، اور قول و فعل کے مطابق اپنی زبان ایک پر قائم رہے۔ میرے عزیز دوستو، اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے NAQTV4 کو سبسکرائب کریں، اور جاتے جاتے بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔